तो माजिद अंकल ने फौरन अम्मा की तरफ देखते हुए कहा, देखा बाजी, दुखी लोग क्या कह रहे हैं। और अम्मा ने माजिद अंकल की तरफ देखते हुए बस इतना कहा, बदतमीज, और वहां से चले गए। माजिद अंकल के घर से शाज़मा बाजी के घर का रास्ता बमुश्किल 10 मिनट का होगा, लेकिन हमें अंकल के घर से निकलकर शाज़मा भाभी के घर तक पहुंचते पहुंचते कुछ सवा घंटा लग गया था। फौजी बैंड्स की दिलकश धुनों पर केसर भाई और भाई अफजल के दोस्तों ने खूब डांस किया और बहुत ज्यादा व्हीलें वगैरह दी, और इन्हीं व्हीलों की वजह से बैंड वाले 15 मिनट के सफर को सवा एक घंटे तक ले गए। इनकी वजह से हम लोग रुकते ज्यादा और चलते कम थे। फिर रुकते चलते आखिरकार हम लोग केसर भाई के ससुराल पहुंच गए। वहां हमारे वेलकम के लिए शाज़मा भाभी के काफी बड़े बुजुर्ग खड़े थे, जिन्होंने हमें अपने रस्म रवाज के मुताबिक खुशामदीद कहा, और फिर लेडीज को एक अलग तंबू में और जेंट्स को अलग जगह पर बिठा दिया गया। हर काम अमलियात और जिन्नात के जरिए एक रात के अमल से 100% गारंटी से करवाएं। वो बहन भाई जो तरह तरह के आमिलों से तंग आ चुके हैं, उनको मेरा खास पैगाम, एक बार का राब्ता आपकी खुशियों का बहाना बन सकता है। कोई काम बगैर हदिया नहीं होता। जिन्नात को अपने बस में करके अब तक लाखों लोगों को फायदा दे चुके हैं। अगर आप भी किसी परेशानी में मुब्तला है, मसलन मोहब्बत में नाकामी, कारोबारी बंदिश, जिन्नातों आसे, पसंद की शादी, तलाक का मसला, घरेलू झगड़ा, अब दुनिया का कोई काम नामुमकिन नहीं, सिर्फ एक बार राब्ता। और जेंट्स को अलग जगह पर बिठा दिया गया। 1 घंटा चलने से मैं थक गई थी, इसलिए मैं सीधी जाकर एक कुर्सी पर बैठ गई। इसी दौरान 2-3 खूबसूरत सी लड़कियां मेरे पास आईं और मुझसे हाथ मिलाकर मेरे साथ ही बैठ गई। और पहले तो इन्होंने मुझे अपने भाई की शादी की मुबारक दी, और फिर मेरे कपड़ों और मेरे हुस्न की बहुत तारीफ की। इसके बाद वो मेरे साथ इधर उधर की बातें करने लगी। फिर इधर उधर की बातें करते करते इनमें से एक ने बड़ी बेतकल्लुफी से कहा, हुमा जी, आपका पढ़ाई के बाद क्या इरादे हैं? कोई हिजाब वगैरह करोगी या फिर कोई जॉब वगैरह करोगी या? इस खातून की बात सुनकर मैं अंदर ही अंदर चौंक गई। अच्छा, तो ये वही खवातीन हैं जिनके बारे में अम्मा ने मुझसे कहा है कि वो मेरी जांच करने आएंगी। पहले मेरा दिल किया कि मैं इनके हर सवाल का ऐसा करारा जवाब दूं कि सबको छठी का दूध याद आ जाए। फिर मुझे अब्बा की बात और इनका वादा और अम्मा की कही हुई बात याद आ गई, और फिर मैंने कुछ सोचकर इन लेडीज के सब सवालों के ठीक ठीक जवाब देने शुरू कर दिए। पता नहीं क्या बात थी कि मेरे सारे सवालों के जवाब इनको बहुत पसंद आए। मसलन इनमें से एक खातून ने मुझसे कहा कि क्या ख्याल है हुमा, क्या ख्याल है आपका, शादी पसंद की होनी चाहिए कि वालदैन की मर्जी की? तो मैंने जवाब दिया कि मेरे ख्याल में वालदैन की पसंद को अपनी मर्जी बना लेना चाहिए। मेरा ये इंटरव्यू लगभग कोई 10-15 मिनट तक जारी रहा, और इन खवातीन के साथ बातें करते करते अचानक मेरी निगाह ऊपर पड़ी तो मैंने देखा कि मेरे सामने वही लड़का खड़ा है जिसने अपना नाम दोस्त जाफरी बताया था और कल परसों से मेरे पीछे पड़ा हुआ था। इस लड़के को यूं अपने सामने देखकर मैं घबरा गई और वहां से उठकर जाने लगी। एक लड़की ने मेरा हाथ पकड़ लिया और बोली, क्या हुआ हुमा जी, कुछ देर तो बैठो ना। लेकिन मैंने इनकी कोई बात न सुनी और इनसे माजरत करती हुई वहां से उठकर दूसरी तरफ चली गई, जहां हमारी साथ आई हुई बाकी लेडीज बैठी थी। वहां पहुंचते ही अभी मैं बैठी ही थी कि कहीं से उस्मा बाजी नाजिल हो गई और कहने लगी, हाँ जी, इंटरव्यू कैसा रहा आपका? तो मैंने भी एक फीकी सी मुस्कुराहट से जवाब दिया, पता नहीं, मैंने तो इनके सब सवालों के सच सच जवाब दिए थे। तो उस्मा बाजी कहने लगी, बच्चा, सच्चाई में बड़ी ताकत होती है, मेरे ख्याल में तो तुम पास हो गई हो। फिर बोली, वैसे अगर तुम फेल भी हो गई तो तुम फिर भी पास हो। तो मैंने उस्मा बाजी की तरफ हैरानगी से देखा और इनसे कहने लगी कि ये आप क्या कह रही हैं बाजी? तो वो पुरस्कार तौर पर मुस्कुराते हुए बोली, मैंने सब खबर लगा ली है। तो मैंने मजीद हैरान होकर इनसे पूछा, वो कैसे बाजी? तो बाजी ने कहना शुरू कर दिया कि किस्सा तब शुरू हुआ कि जब तुम लोग शाज़मा भाभी का रिश्ता लेने इनके घर बहावलपुर आए थे, तो इन खवातीन के भाई ने ना सिर्फ आपको देखा बल्कि अपने लिए पसंद भी कर लिया।
پھر سنا ہے کہ اس نے خفیہ طور پر تمہارے بارے میں انکوائری بھی کروائی تھی۔ پھر میری طرف دیکھ کر کہنے لگی، انکوائری کا مطلب سمجھتی ہو نا؟ پھر خود ہی کہنے لگی، مطلب خفیہ چھان بین۔ اور جب تم اس خفیہ انکوائری میں کلیئر ہو گئی، میرا مطلب ہے کہ تمہارا کسی کے ساتھ کوئی چکر وغیرہ سامنے نہ آیا، اس لڑکے نے اپنے گھر والوں کو تمہارے بارے میں بتلایا، اور شاید تم کو نہ پتا ہو تمہارا ہونے والا منگیتر 4 بہنوں کا اکلوتا بھائی ہے اور اچھی خاصی جائیداد کا مالک ہے، لیکن اسے جاب کرنے کا شوق ہے، اور کیسر کی طرح وہ بھی ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں ایک اچھے عہدے پر کام کرتا ہے۔ پھر مجھ سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہنے لگی، تمہارے لیے ایک اور خبر ہے، اور وہ یہ کہ تمہارا ہونے والا میرے ہی کمپنی میں کام کرتا ہے۔ ہم ایک دوسرے کو بس جانتے تو ہیں، لیکن اس قدر نہیں، کیونکہ اس کی پوسٹنگ ایک اور سیکشن میں ہے اور میری پوسٹنگ کہیں اور ہے۔ عثمہ باجی کی بات سن کر میں نے ان سے کہا، تو باجی میرے بارے میں ساری انفارمیشن آپ نے تو انہیں فراہم نہیں کی تھی؟ تو میری بات سن کر باجی ہنس پڑی، ارے نہیں۔ پھر کہنے لگی، ویسے اگر مجھ سے پوچھا جاتا تو میری بھی تمہارے بارے میں رپورٹ یہی ہوتی۔ تو میں نے ان سے کہا، اچھا یہ بتاؤ۔ تو وہ میری بات کاٹ کر کہنے لگی، ارے نہیں، کولیگ ہونے کے ناطے ہم ایک دوسرے کو پہلے سے جانتے تو تھے، لیکن میں تم لوگوں کی پڑوسی ہوں، اس بات کا اسے قطعاً علم نہ تھا۔ پھر کہنے لگی، وہ تو جب ہم یہاں پہنچے تو میں اسے اور اس نے مجھے پہچان لیا، اور پھر یہ ساری انفارمیشن میں نے اس سے ہی لی تھی، اور میں نے یہ انفارمیشن کل ہی تمہاری اماں کو دی تھی۔ تو میں نے ان سے گلہ کرتے ہوئے کہا کہ اماں کو تو آپ نے سب کچھ بتا دیا، لیکن جس کی زندگی کا سوال تھا اس کو خبر تک نہیں لگنے دی۔ تو میری بات سن کر عثمہ باجی ایک دم سیریس ہو گئی اور کہنے لگی، دیکھو چندا، تم ابھی بہت چھوٹی ہو اور جذباتی سی لڑکی ہو، اس لیے تم اپنے برے بھلے میں تمیز نہیں کر سکتی، اس لیے جتنی انفارمیشن کی تم کو ضرورت تھی اس کے بارے میں نے تم کو بتا دیا ہے، جبکہ اس کے علاوہ باقی کی ساری باتیں میں نے کل ہی تمہاری اماں سے ڈسکس کر لی تھی۔ عثمہ باجی کی باتیں سن کر تو میں حیران پریشان رہ گئی اور ان سے کہنے لگی، تو آج جو میرا انٹرویو ہوا اس کی کیا وجہ تھی؟ تو وہ کہنے لگی، جعفری کی ایک بڑی بہن ہے جسے جعفری بہت پیار کرتا ہے، بس اس کی اس بہن اور اس کی بیٹیوں نے تم سے ملنا تھا، اور وہ چاہتی تھی کہ ان کا تم سے کوئی تعارف نہ ہو، بلکہ وہ اجنبی بن کر تم سے بات چیت کرنا چاہتی تھی، اور اس لیے جیسے ہی تم وہاں بیٹھی میں نے جعفری کو اشارہ کیا اور وہ اپنی بہن اور اس کی بیٹیوں کو تمہارے پاس اس نے بھیج دیا۔ تو میں نے کہا، باجی یہ تو بتاؤ باقی بہنوں کی میرے بارے میں کیا رائے ہے؟ تو وہ کہنے لگی، باقی 3 میں سے ایک سے تو تم کل مل چکی تھی، باقی رہ گئی 2، تو وہ دونوں تمہارے معاملے میں جعفری کی پکی حامی ہیں۔ پھر مجھ سے کہنے لگی، ہما جعفری کی بہنوں کی بڑی خواہش تھی کہ وہ اپنے بھائی کے لیے کوئی چند ماہتاب قسم کی دلہن لائیں کہ جس میں ہر قسم کی خوبی پائے جائے، اور اتفاق سے ان خوبیوں والی لڑکی وہ تو نہ ڈھونڈ سکی، جبکہ جعفری نے تم کو ڈھونڈ نکالا۔ عثمہ باجی کے منہ سے یہ ساری سٹوری سن کر میرے دل میں دوست جعفری کے لیے نرم گوشہ پیدا ہو گیا، اور میں اس کے بارے میں سوچنے لگی کہ کیسے وہ کل سے میرے ترلے کر رہا تھا۔ پھر اچانک میرے ذہن میں خیال آیا اور میں نے عثمہ باجی سے پوچھا، باجی میرے بارے میں تو اس میں اور اس کی بہنوں نے ساری چھان بین کر لی، لیکن یہ تو بتائیں کہ آپ کے کولیگ نے کیا کیا ہے؟ تو میری بات سمجھ کر عثمہ باجی کہنے لگی، یہ باتیں تم سے پہلے میں تمہاری اماں کو بتا چکی ہوں، اور تم کو بھی بتاتی ہوں کہ لڑکا بہت شریف اور لائق ہے، اور ہر چند یہ کہ اس کا تعلق ایک زمیندار گھرانے سے ہے، لیکن اس میں زمینداروں والی کوئی برائی نہیں ہے۔ میرا مطلب ہے کسی لڑکی سے کوئی چکر کم از کم میں نے نہیں سنا، اور نہ ہی اس کے کریکٹر کے بارے میں کسی سے بھی کوئی بات سنی ہے۔ پھر میری طرف دیکھ کر کہنے لگی، ایک مزے کی بات بتاؤں، کمپنی کی کافی لڑکیوں نے اس پر ٹرائی ماری، لیکن اس نے کسی کو بھی گھاس نہیں ڈالی، اسے تنگ آ کر انہوں نے اس کا نام دوشیزہ رکھ دیا ہے۔ تو میں نے حیرانگی سے ان سے پوچھا، باجی یہ دوشیزہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ تو وہ ہنس کر کہنے لگی، اس کا مطلب ایسی لڑکی جس کا ابھی تک کسی مرد نے ہاتھ نہ لگایا ہو۔ تو میں نے کہا کہ لیکن باجی جعفری تو مرد ہے، پھر لڑکیاں اس کو دوشیزہ کیوں کہتی ہیں؟ تو میری بات سن کر باجی ایک بار پھر ہنس پڑی اور کہنے لگی، کبھی غور سے اپنے ہونے والے منگیتر کو دیکھنا، اس کی باڈی اور اس کے حسن میں
नस्वानियत भरी हुई है, यानी कि तुम्हारे मंगेतर में मर्दानापन बिल्कुल नहीं है, बल्कि इसकी खूबसूरती नस्वानियत से भरी पड़ी है। फिर उस्मा बाजी ने सामने देखा और मुझसे कहने लगी, हुमा 1 मिनट में आई। और मैंने भी सामने की तरफ देखा तो वो जाफरी की तरफ बढ़ रही थी। वो काफी देर तक जाफरी से बातचीत करती रही और इन बातों के दौरान अपने सर को हाँ के अंदाज में हिलाती रही, और फिर वहां से वापस आकर मेरे पास बैठ गई और होले से बोली, हुमा मुबारक हो जाफरी की बहन को, तुम पसंद आ गई हो। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।